नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों, बहुत से लोग कारोबार की वजह से परेशान हैं, रिज़्क ना होने की वजह से परेशान हैं। तो मेरे दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर ऐसे वज़ाइफ इंशाल्लाह आपको बताऊंगा कि एक शख्स रिज़्क की वजह से बड़ा परेशान था, तो उस वजीफे को, उस अमल को करने की वजह से अल्लाह ने उसको इतना रिज़्क दिया कि सिर्फ उसने खुद का अपना घर नहीं चलाया सिर्फ, बल्कि उसकी वजह से हजारों लोगों के घर चले। इतना रिज़्क अल्लाह ने उसको अता फरमाया। और एक शख्स अल्लाह के नबी के पास आया, अपने रिज़्क की तंगी का सवाल किया, तो अल्लाह के नबी ने वो वजीफा जो बताया, वो जो मैं आपके साथ इंशाल्लाह इस वीडियो में शेयर करूंगा, उस वजीफे को करने के बाद उसके घर में इतना रिज़्क आया, तो उसने आके अर्ज किया कि हुजूर, अब इतना माल, इतना रिज़्क अल्लाह ने दे दी है कि मेरे घर में रिज़्क रखने को जगह नहीं है। दोस्तों, रिज़्क को हासिल करने के बहुत से लोग वज़ाइफ बताते हैं, लेकिन मेरे हजरत, मेरे शेख, मेरे बड़े बुजुर्ग जो मेरे हैं, वो ये फरमाते हैं कि बेटा, जो वज़ाइफ मसनून हैं, यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए जो वज़ाइफ हैं, उनको अपनी जिंदगी के अंदर लेकर आओ। फरमाया क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए जितने तरीके हैं, उन्होंने कबूलियत के रास्ते देखे हुए हैं। आपके जो बताए हुए वज़ाइफ हैं, उन्होंने कबूलियत के रास्ते देखे हुए हैं। इसलिए मेरे दोस्तों, हम सिर्फ इन्हीं दुआओं को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएं। और पहला काम क्या करना मेरे दोस्तों, सबसे पहला काम एक है सदका करना। इस पर मैं आपको एक छोटा सा एक वाकया सुना दूं। बनी इसराइल के अंदर एक शख्स था, उसने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से अर्ज किया कि अल्लाह के रसूल, आप अल्लाह से कह दीजिए कि मुझे जितना रिज़्क देना है वो एक ही दफा दे दे, एक ही दफा मुझे रिज़्क दे दे, जितना भी देना है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से कह दिया कि या अल्लाह, मेरा फलां जो उम्मती है वो ऐसे ऐसे कहता है कि आप उसको एक ही दफ़ा सारा रिज़्क दे दें। तो मेरे दोस्तों, अल्लाह ने दुआ कबूल की और अल्लाह ने उसको जो रिज़्क था सारा एक ही वक्त में दे दिया। अब वो जो एक वक्त में जो उसको रिज़्क मिला, वो कुछ तादाद में, कुछ थोड़ा सा रिज़्क जो सामने नजर आ रहा था वो उसको मिल गया। लेकिन कुछ अरसा गुजरने के बाद अल्लाह के नबी एक सफर में थे, रास्ते में जाते हुए उन्होंने देखा कि एक बहुत बड़ी हवेली है और वहां पे बड़ा रश लगा हुआ है, लोगों का बहुत रश है। तो अल्लाह के नबी उस तरफ गए तो देखा कि एक शख्स लोगों को माल तकसीम कर रहा है, लोगों को बांट रहा है, और कई सैकड़ों लोग वहां पर माल लेने के लिए जमा है। तो जब वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा, तो ये तो वही शख्स है जिसने अल्लाह से ये दुआ करवाई थी कि या अल्लाह, मुझे सारा रिज़्क एक ही दफा दे दे। वो तो रिज़्क थोड़ा सा था, ये इतना रिज़्क कि अब लोगों को तकसीम कर रहा है, ये कैसे हासिल हो गया? तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से अर्ज किया कि या अल्लाह, ये तो वो शख्स है जिसको थोड़ा सा रिज़्क आपने दिया था, इसकी जिंदगी का सारा यही रिज़्क था, लेकिन ये तो अब इतना रिज़्क इसके पास मौजूद है कि ये लोगों को तकसीम कर रहा है। तो अल्लाह जल्ल शान की ज़ात फरमाने लगे कि ऐ मूसा, ये बहुत समझदार निकला, ये जितना मैंने इसको रिज़्क दिया था, इसने उसमें से एक वक्त का इस्तेमाल किया, अपना इस्तेमाल किया, और बाकी सारा मुझे कर्ज दे दिया, यानी मेरे लिए, मेरे रास्ते में सदका कर दिया। तो अब जो आदमी माल अल्लाह के लिए सदका कर देता है, तो अल्लाह तो कई गुना, 10 गुना तो दुनिया में लोग उसको लौटाते हैं। 10 गुना करके, मिसाल 100 रुपया दिया तो 10 गुना करके अल्लाह 1000 रुपया उसको लौटाएंगे दुनिया में। आखिरत में तो 70 गुना है, वो तो अलग है। इसलिए मूसा, ये मेरे रास्ते में माल को सदका करता रहा, इसलिए मैं इसको माल को बढ़ाता रहा। तो माल सदका करने से बढ़ता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम उठाकर फरमाया है, कोई उस जात की कसम जिसके कब्जा में मेरी जान है, कि सदका करने से माल बढ़ता है। एक तो है सदका करना, दूसरी चीज मेरे दोस्तों वुजू करना, वुजू में रहना। जो आदमी वुजू के अंदर रहेगा तो फरमाया उसकी तरफ रिज़्क ऐसे आएगा जैसे ऊपर से नीचे की तरफ पानी आता है, यानी इतनी तेजी के साथ इंशाअल्लाह उसकी तरफ रिज़्क आएगा। और अगली बात फरमाया कि जो आदमी नमाज का पाबंद रहेगा, उसके लिए अल्लाह इंशाअल्लाह रिज़्क के दरवाजे इंशाअल्लाह अल्लाह पाक खोल देंगे। और उसके बाद फरमाया जो आदमी इस्तिग़फ़ार कसरत के साथ करेगा, जो कसरत से इस्तिग़फ़ार करेगा, अपने गुनाहों पर माफी मांगता रहेगा, अल्लाह रिज़्क के दरवाजे खोल लेगा, बेटे अता फरमाएगा, नहरें अता फरमाएगा, हर तंगी से उसके लिए अल्लाह पाक आसानियां, सहूलतें अल्लाह पाक उसके लिए पैदा फरमा देंगे। मेरे दोस्तों, हर काम की जजा और सजा मरने के बाद है, मरने के बाद उसको जजा भी मिलेगी, सजा भी मिलेगी। लेकिन 2 काम मेरे नबी ने फरमाया कि ऐसे हैं
کہ اگر آدمی ان کو کرے تو ان کی جزا بھی دنیا میں ہے، مرنے کے بعد تو ہے ہی، مرنے سے پہلے دنیا کے اندر بھی اللہ اس کا بدلہ عطا فرمائیں گے اور مرنے کے بعد بھی عطا فرمائیں گے۔ وہ دو کام کون سے ہیں؟ ایک تو ہے صلہ رحمی کرنا، رشتہ داروں کے ساتھ، غریبوں کے ساتھ، ہمسایوں کے ساتھ صلہ رحمی کرنا، اور دوسری ہے ماں باپ کی فرما برداری کرنا۔ اب جو آدمی قطع رحمی کرے گا تو مرنے کے بعد تو سزا ہے اس کی، دنیا میں بھی ملے گی۔ جو آدمی ماں باپ کی نافرمانی کرے گا مرنے کے بعد تو سزا اس کو ملے گی، دنیا میں بھی اس وقت تک وہ مر نہیں سکتا جب تک اس کو اسی سزا نہ مل جائے۔ تو میرے دوستو، جو آدمی صلہ رحمی کرے گا اور ماں باپ کی فرما برداری کرے گا، اللہ پاک مرنے سے پہلے اس کو عزت، برکت اور رزق کے اس کے لیے دروازے کھول دے گا۔ اس وقت تک یہ مر ہی نہیں سکتا جب تک اللہ پاک اس کو عزت کی چوٹیوں پر نہ پہنچا دے، جس کے اندر یہ دو کام ہوں گے، صلہ رحمی کرنا اور ماں باپ کی فرما برداری کرنا۔ میرے دوستو، ایک صحابی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آگر عرض کیا کہ حضور، دنیا نے تو مجھ سے منہ ہی پھیر لیا، یعنی کہ رزق کے بارے کے اندر وہ بڑے پریشان تھے، یعنی میرے گھر میں بڑی تنگی ہے، دنیا نے تو منہ ہی مجھ سے پھیر لیا، رزق نہیں ہے، گھر میں بڑی پریشانی ہے، تنگی ہے، میں کیا کروں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آپ نے فرمایا تو اس عمل کو کیوں نہیں کرتا، اس وظیفے کو کیوں نہیں کرتا کہ جس کو فرشتے کرتے ہیں اور اس کی وجہ سے اللہ پاک ساری مخلوق کو رزق دے رہا ہے۔ وہ وظیفہ کیا ہے، وہ ورد کیا ہے؟ فرمایا سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ۔ تم اس وظیفے کو کیوں نہیں کرتے کہ جس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ پاک ساری مخلوق کو رزق دے رہا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس صحابی سے، آپ نے فرمایا کہ تو اس کو روزانہ، جب صبح صادق ہوتا ہے، صبح صادق ہونے کے بعد اس کو روزانہ 100 دفعہ پڑھ لیا کر، روزانہ 100 دفعہ پڑھ لیا کر۔ اب صبح صادق اس میں علماء کرام فرماتے ہیں کہ یعنی صبح کی نماز کی سنتوں اور فرضوں کے درمیان، صبح کی نماز کی سنتیں اور فرضوں کے درمیان اس کو آپ 100 دفعہ پڑھ لو، اس وظیفے کو۔ تو میرے دوستو، کچھ دیر کے بعد، کچھ عرصہ کے بعد وہ صحابی رسول واپس تشریف لائے اور عرض کیا، یا رسول اللہ، میں نے اس وظیفے کو برابر کیا اور اس وظیفے کی برکت سے یا رسول اللہ مجھے اللہ نے اتنا رزق دے دیا ہے، اتنا رزق اللہ نے مجھے دے دیا کہ اب میرے گھر کے اندر جگہ نہیں ہے، اتنا رزق اللہ پاک نے مجھے دے دیا ہے۔ تو میرے دوستو، یہ بڑا مجرب عمل ہے جو بہت سے علماء کرام نے، بہت سے بزرگان دین اس عمل کو آزمایا ہوا ہے، مجرب عمل ہے میرے دوستو یہ۔ اور پھر ایک دوسری حدیث میں ہے جس کا مفہوم ہے کہ جب گھر میں داخل ہوتے ہو تو اللہ کا نام لے کر گھر میں داخل ہو، بسم اللہ پڑھ کے گھر میں داخل ہو، گھر میں داخل ہونے کی دعا یاد ہو بہت بہتر ہے، گھر میں داخل ہونے کی دعا پڑھ کے داخل ہونا، پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھنا اور پھر سورہ اخلاص پڑھنا اور پھر گھر میں سلام کرنا، گھر میں کوئی ہو پھر بھی سلام کرے، گھر میں کوئی نہیں ہے تو پھر بھی سلام کرے، گھر میں سلام کرنا، اس عمل کو آپ کرو گے تو انشاءاللہ آپ کے گھر کے اندر برکتیں ہی برکتیں، رزق ہی رزق انشاءاللہ ہوگا اور کبھی کمی نہیں آئے گی۔ ایک بات میری گزارش ہے آپ سے، یہ ذہن میں بات بٹھا لیں کہ برکت کثرت کا نام نہیں ہے۔ یہ تو میرے دوستوں ہمیں پتہ چلے گا جب اعمال کے ذریعے سے ہم اللہ سے برکت حاصل کریں گے، رزق حاصل کریں گے، تو وہ رزق کیسے ہمارے گھر کے اندر خوشیاں لائے گا، نہ کہ گھر میں پریشانی کا سبب ہوگا۔ تو میرے دوستو، امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو بڑی پسند آئی ہوگی۔ تو میرے دوستو، ہماری چھوٹی سی گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل نوٹیفیکیشن پر کلک کر دیں تاکہ ہم جو بھی نئی ویڈیو لے کر آئیں تو بر وقت اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔ تو اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔